जो गुफ्त कराओ अब फरमाए जमात दीन चे तो तारीख इस्लाम चे दा नदी वेली यो सड़ी दीन सर टकरे वाली और अबिया पैसा दा उमान दी चलते हुई कि जोर लोई ताकतवर सड़ा दीन सर टकरा उछला और जलील सड़ा तो विश्वास सड़ा कचोल तो मलातों लिबास से और बीर लिबास से दीन सर दो टकरे दारा पर लिबास से पार उजास और कचाप बादशाही लिबास से सर टकरे हाजिरीनों हुजूर अलैहिस्सलाम व सलाम व तालीमात से मुस्तफा दा टोल हर शय बयान सिरी नियत दारो मदार पे अमल आप नियत बांधदा हुजूर अलैहिस्सलाम व सलाम दायो हदीस शरीफ जिदे नियत इखलास यो बने आदम अल्लाह तबारक व तआला रज़ाई अगर जोरा पावर नहीं है तो कभी इब्लीस शैतान के तासुर मुझको वीडियो चुस्को हम कुरान मजीद से चोटाई अल्लाह तबारक व तआला का बयान कराया हिदायत करवा जिस अपने आदम न प्रयोग हर तरफ ना बचरो तरफ ना हमले को क्यों जब तुम इल्म मुसलत से गुमराह है कब दौलत में गुमराह करोगे कब इबादत में गुमराह करोगे तो हर लिहाज दो तरह इल्ला इबादत मिनहुल मुखलसीन जता तुम खालिस बंदगान तुम मुखलिस की तुम इंतखाब का कराया अल्लाह माना मस्तर रसूल अल्लाह माता रुचि आदम अखलास की दानी इब्लीस बखबल है इखलास दो रहे ताकत ये बने आदम हो रब तरमन यो दो रहे ताकत और इखलास की गला रिज़्क़ से अफसर कुन दासी फोर्स तैयार हो कुन फौजान तैयार हो कुन कमांडो वो दसरा रिज़्क़ से अफसर कुन जरूना वो दसरा कुन महल्ला वो दसरा कुन दौलत वो दसरा जियो सरी बैंक अकाउंट नहीं अक्सर बच दौलत नहीं वो पाप चोर हो दसरा जवाब का कबला कुफर वाला जिदा गुमराह वाला जिदल दा सेकुलर लिबरल खलक वाला जिदल पे बिना दा पावर दी इखलास वालो सर हुजूर अलैहिस्सलाम को सलाम फरमाई और मख्च ज़मानो चे यो कौम वो खलक वो दीवे हुनी इबादत पे कबला अगर ज़माने ची यो इबादत गुजार है कसम यो नेक इंसान चार वक्त पे खुदा पाक की इबादत का वाला है और दे खबर से नबी रसूलुल्लाह ने कि वो इबादत की फक़द मर ज़ालिम वो सस्ता है जलाल जलाल है रब हुआ वहदहु ला शरीक ला इलाह हुआ दी इबादत लाए दावली इबादत चरागे की व अखज़ फरसहु अला आतिकी तबर वास्तद उड़िए जिरला वास जमा वही बतावना दरे कौबे फस्तंबल इब्लीस फी सूरत शैख इब्लीस पर उसके लिबास थे उसमें जिधर सरा मुझको उतरा है फकाल अयन तुरीद रहमकल्लाह इब्लीस का अंदाज से हुआ बताइए खुदाई ने ऊपर शाह चेहरे रवान ये चेहरे उरीद अन अब्का हादी शजरा ज़रमान इतना मनस ना हले की इबादत गई और नए उसे जोड़ गिरा इतना कट को खत्म वमान तवज़ाका तचशा कले बंदे मानना हदली चलन तो उसकी ताकि ताबूना मेरे उदास फैलाई चिकदा दिनी मेरी के मुतखलक को खबर चुए इसी मोहम्मद बान और कदा दी मेरी के मैं ज़बान के ज़रिए मुनाफिक वाला ज़बान दा गुफ्तगू मुनाफिकान करेगा दा गुफ्तगू मोमिनान करेगा दा गुफ्तगू काफिर करेगा लेकिन इस्लाम को न समझता है जी मुस्लिम का आवड़ा है इस्लाम को बजा सरदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आवड़ा है आज चुकी है सुनी तो तामा को बोले चंद्राजी सार सार का जमीन ब्याह बोले चंद्राजी का जो है हुजूर सलाम का वमान तवज़ा का शैतान अंदाज बार
या बल ظلم कवे तो अख्ता खुद से वेलाए ताता बदरता इब्लिस को जोड़ सी करता कस्मिन जिलाई का तो जिलाई ताता बसबक दर कभी ताचकार सी वही दा हर के मुस्तवी रसूल मुफ्ती मामू को अलकोट लगे रहा दरे कमाल को लगा असल जब लगा लार को कली को बदमा जदा नूर में लगा तो वाजे गैरत मतलब चीज है खबर करेगा और जब मुझ को ना खबर है मुझे मेरी दी जो शेर वेला इब्लिसानो ये शैतानी टकरायो बिहायो बलु तवेला स्पीड जिंदो बला प्रति दा चकार सी बोर्ड सर मा चकार सी यार का मासी बोर्ड सर नारे तकबीर हाल पे दाओ जी प्रशासन मजार में मिलाद का वाला डोल बख्शे और करे दुनिया से खत्म होने से दाई मानना बोल मुर्दरे का वाला अच्छे दो तरह थे जिस से आप लोग तकरीर से कौन सी हाल मुर्दरे तब तो दुनिया का हमारा चाहते लोग यार का सब दुनिया तक आती वाजे से उड़ाए होता है दम की कमी मान रहा से डला है चुका इसी दा डेर दी दा डेर दी बगे मुड़ या रब जस्ता तावा अब्दा चेहरे दा तावा जनाब रसूलुल्लाह दी चेहरे दा जवाब आशिक रसूल या ना अपने आप का जवाब अब इबादत गुजार रवान सलाह दा इखलास पूरे खबर है कि खुदा सर मुखलिस है मुर्शदा तरा बुली रब को फजल ला बुली और दोसे रब को फजल दोसे सदा यो मिट फुट जो बड़ा हो रहा है इसी में हम को बचा हो रहा है नचोड़ दवाई वमान तो मजाक ताज का सीधे सरा और चलेंगे इब्लिस तोड़ दवाई تركت عبادتك واشتغالك بنفسك وتفرغت لغير الصلاة يعني تاخذ عبادتك ولا يشغلك عليه سجدتك ولا تسبيح جاड़ा ولا और तो जिस तरह हुआ तेरी इबादत के प्रेस लाए खुदा जिक्र के प्रेस लाए मतलब किसी और से हुआ थी कई ने खलक से कई बार रिज़ से फरमाया कि खलक पे क्या हुआ है कि कई दे या हुजूर सामने इस तरह वाला खुदा क्या होगा वो चीजें को खलक को क्या चामोर खाचा वाला कुंडे जिचा बना से दिन का विचार न करता हुआ अपना का खलक को क्या हो वो हुजूर कृषि होगा ना ये हुजूर का असल मकसद था खलक पर क्या नहीं खलक क्या पैदा करी ये बात पर गया है अल्लाह इकबाल रहमतुल्लाह अलैह फरमाई हदीस से बेखबर आनन के बाद ज़माना के साथ ज़माना बात और नसासत के बाद ज़माना सतेज अल्लाह इकबाल फरमाई कि जो दिन में मिजाज जना खबर क्या दिन सिर्फ मरे पर दिन सिर्फ पैसों पर दिन सिर्फ शोहरत पर बेला आमे शवेदा खबर गई कि खल्क को सरा गरसा खल्क जी चवाया बस वो से लो जरा अल्लाह इकबाल फरमाई ना दिन मुस्तफा नाम सलाम लगा हुजूर अलैहिस्सलाम का अकल का मकसद लगा ज़माना बात और सादत खुदा ज़माना सतेज ज़माने का रसूलुल्लाह खबर पर का और कब आगे बांधने में राजी क्या टकरा उस पर हुआ दादम ने वो कलाम का उल्टा बयान हुआ है जो खालिद मुंतर जी क्या तकाल को सारा जाओ शाबाश ईमान अल्लाह इकबाल मेरे को कब जो छोड़ चढ़ा हुआ है कि मां जिस बार में ले और शेर और मरगा जो मतलब करना तब हमारे रसूल का जिस तरह का चार बार चार साल चलेगा या कोई से मसला का पेश किया मुर्तवाई ताई इबादत प्रेस लाए मदरसा के प्रेस लाए नमाज प्रेस लाए और रुवत तबारक फुटबॉल बदलने करे रुवत तबारक उबोमा ने खतरे करे रुवत तबारक सियासत से गुंदे हुए दाई इब्लिस का रहेगा दादा लिखेगा इमाम गजाली से किताब चुगनी खबर राय किसी बंदे भाई सूरज चुने खतरे होता है कि इब्लिस नियम जो कोटा का शरीर बचा नेम जो कोटा दा खबरें चोरा पर उठा के चरंगा जाल से फंसा गई दावत दवाई फकार इन सलाम इन हाजा मिन इबादती और तेरा अगर इबादत को चाह जुमा चना असमो दाई इबादत का चना
जानो पलितो गले वला मनवंजो गले बल वला मंजो तासु चरंग स्पीचो सलियो इवे नाले पांदी ईमान खर्चो इवो पे पांदी इवो ट्रांसफर मरबान सौदा गाने करो बेगैरत दे जहान तासु मुठ पानी लगाती आ तक गुमान गड़ा दाऊद दोरा कुरान हदीस के वेला दा हरे कीमत ट्रांसफार्मर्स लाए हरे कीमत वो गले इस्लाम जब सकला क्या इसकी तौब करे सो कुरान और हदीस बयान हो और तू जान बंदे माबानी गुमान कर दलो चिताजदार खत्म नबुव्वत जिंदाबाद चिदाना रदा कि मुझे पाक नबी आखिरी नबी ला और मुझे कबिया कुर्बान यूं कि दाना कबिया बोदर पीज वाली दान सियासत कि ला इलाहा इल्लल्लाह कानून बाड़े दलता कि दल तब कलिमे कानून राही और आमनू में इंशाअल्लाह अगर तो दर्द की हर खबरे बाड़े तकलीफ का चुमर दवाइया इबादत गुजार हो दवाई इन हाजा मिन इबादती दायमा जिब्तिया दायमा वजीफा दायमा इबादत قال فإني لا أتركك أن تقطعها वो सिबलिस उतावाड़ दा बला सहज यार मुख्तसर बकर आगे कर जन्नत वाले जला नबी की तरफ ना ने मुतालबत कई या मुझ करवन कर निकाल तर सरसो जरान तर तरसन न परवान सा परवान को बसे जे जमा फात दे खतरई और मफात के मुस्तनो जुमा को मदरसा उधर कई इबादत को जी की कबूल नहीं को कर नहीं कभी चौकड़ा गए व्यापल कारना और तवाई क्या को खबर आफत असर मुताबिक असर होता है बढ़िया क्या है या को मनाल असर हुए ज़माने में अपने में तो होता है ये कार इंग्लिश होता है फखा तलबू सरवार में ख्वाहिश का सरा आई बात गुजार उस पर खुदा रोकना वो तुमने रानी दिला दिन सौदाई को फकीर किया उस पर ला इखलास चला जोर चला जिसरा वाइगला फतरहु इला अल-अर्द वमज़किहु बिस्ता शैतान लान देख रहा है चेन अस्ता पास फकाल लहु इब्लीस इब्लीस को तवाई अतलिबनी हत्ता उकल्लिमका लशुम प्रेर दे खबर को लग में प्रेर दे खबर को देता फकाम आनहु और नजीब से सड़ाए फकाल इब्लीस इब्लीस तो तवाई या हाजा बला खबर हो सको या हाजा ओ बने आदम ओ मलावताई ओ बिरा इन्न अल्लाह तआला कद अस्कत अनका हाजा व लम यफुद अलैका ता दे पर दावी ली तो दाका ताबा ने ना फर्ज करे तो कुटी होया तो वो लोग से शोरिएगा तागा वया वमा ताअबुदुहा अंत वमा अलैका मिन गैर वलिल्लाहि तआला अंबिया व अकालिल अर्द वलौ शाअ लबअसहुम इला अहलिहा व अमरहुम बिक़त्इहा मुख्तलिफ दाम के मक़बान ने बयान नस्ता अब हम भी ज़माने से बयान तराले ताकि वही सनेदा चितन वदर दे खबर से तफकार से बल तरफ तला है इब्लीस ता सर खबर हुई वमा ताअबुदुहा अंत इबादत के प्रेश ना खुदाया वमा अलैका मिन गैरिका बता मन की इबादत है इंशाअल्लाह से दिए तो जुमा के मदरसे से सबक पाया तो दगे ताकार ताकर और ड्यूटी जाकर कर देता चिता तो बड़ा किस्ता परवान बना हुआ है वलिल्लाहि तआला अंबिया हम के मोहम्मद नबियान मुस्तहदार वलौ शाअ लबअसहुम इला अहलिहा और कहते पाक दा मुस्तल जलाउना दी नहीं रहता नबी लगता है कि भाई अब तो हुक्म कराओ कि दा कट का दामना शिरक के निकलता जब देखो फकीर हर वक्त तो दा दाव हर वक्त दा सवाल चला का हर खबरे पारा बता कर इश्तरा है ताकि वही किए ताकि बंदे वाई वक्त में नबूवत हमला उसना जाऊं के बगली बेचा जो उल्टा लगे दल जो बगली सो जिस ने इंतजार बची जिब्रील अलैहिस्सलाम ने खबर वही वराजी ताकि तारीख को तक साहब के नाम वक्त में नबूवत से कुरान के
صحابہ کرام پر رسول اللہ باندې څنګه عشق کړه دونه کړه دا تاریخ ته پروت نه ده چې جناور څنګه غیرت وکړه صحابه څنګه غیرت وکړه سپیو څنګه غیرت وکړه د رسول الله سلام دا تاریخ ته ټول څنګه پټ کړی اوس وایي موږ باندې سوال کیا دا متوجه چې نبی الله ورته فقال العابد لا بد لي من قطعها هغه عابد خلا مخلص خدای سره ورته وایي چې چوایې زموږه کار نه وکړي دائما عبادت دا دائما فرض دا دائما ډیوټي دا راځي د میلاد جنت معنا سره یو څو تفصیل چې ورته چروانه چې به وره بیا دې دې کنه الذي يوسوس في صدور الناس خناس څه شاده چې اوس وسیله راځي من الجنه الناس پیران یو کبنه روان بیا دې کلی چې انسان په شیطان څنګه پیژني چې دا شیطان سره یا چې کله تعالی خیر کارنا منې کوي یا درته ته جوړ شي یا نکته ته جوړ شي یا خیر والا دوست ته جوړ شي او شي کړي او خیر کارنا چې منې کوي یا فرمایي او کوئی څه دا انګلیس ته راغله کتابونه چې یاد شي لیکلي او علامه اقبال فرمایي وي زه دا دروازه چې امام دې جوړتا او خیر خوا دې جوړتا او دوست دې جوړتا او یار دې جوړتا ہے وہی تیرے زمانے کے امام بڑا فرمائی تا امام دا رہنما حقدا کہ وہ اللہ رسول کے دورہ بیان کی دورہ اکبر سے کہ وہ قربان کی دور کو شہید دی دائیں بتا کے رفاق دائیں تا دوست اور یار وہ شیطان میں کیا تھا اگر عبادت گزارے اور کوئی لا مبتلی من قطعی اور تو ایسا مدار کا کیوں لا ضروری دا فنا بضرور الانتقام بیا سره خواصله چې دلیل او غیرو چلېږي بیا زور د شیطان وغلب بالعار وصرع الوقاد على صدري بیا روان کړه په چې نسته په انګلیس باندې چې کله دا شیطان کوښښ کوي مخه یې نه ویني دا نو چې دا زور دا وایي شیطان لڑکو ہوتا شیطان کو بھی سارے بلکہ سے وینے جو کوئی اب چلش طاقت دا طاقت جدا عبادت گزار جو دا اخلاص و طاقت جو دا اللہ ورسر ملو زکا ابلیس باندے مارو کہ بچین استائی دومیاری پکار لو بھرلک فی امر فصل بینی و بینک وہو خیر لک وانفع ابلیس وائی جو اس کو زور نے کیا لی بدلیل و بپاس نے کیا لی اس پر زور نے تو اس خبر میں وہاں موقرہ کمارا یہ اتنا خبر نو دور تا اتا دلیر گھٹا میں کچھ اور پیدا ہوئی قال وما ہوا آئی بات گزارے اور تو یا کما خبر دا قال اطلبنی حتی اقول لن اور دا ابلیس میں لکن خبر کرتا ہوں کہ ابلیس دا پریشا ابلیس متوئی انت رجل فقیر جارتا سر وچو شایستان نجردار نرے نبیسی دارے نگاری دارے آلی بائی من سبتوں آلی بائی جماعت کروں مروی دارتانی پروزہ کروں لنگر بچھاں طالبان بھئی مردان بھئی خرچیت دیر دی ضرورت میں دیر دی پیسے نستقر سنا انت رجل فقیر لا شیع لکا ایک شاید استقر سر فقیر صلاح انما انتا کلم علی الناس مخبر صلاح خلق مانے بوجھ اڑتائی خلق در کے پیسے ہو جوڑے شندا چتالا سپنے پیسے ہو ایسے چیرے کارخان سی چیرے دکان سی چیرے مارکیٹ سی چیرے مزدر سی در بشنی ودان کرنا جتا بخری ارشی خان مزر بشی گڑی کرے لنگر کرے مدرسی جوڑے لم اقبال فرمائی اسم را رفت پیر خط بازی دعا یہ رفت بایا دل سے جا کر بند مران عید اور آشنا باش زفید شاہ برا ہی دعا کر
अब बिरान चा सिफतो बांधे न पड़दल न बदल दी जो दारो तो नाम पड़ को चंद सुजे साथ से तवज्जो शो जेलो जो तेरा सितम कर दिया सुभान अल्लाह तासर हुनर दे वालोन मुशर हुनर द बुनी मुस्तफा कुर्बान हो सुभान अल्लाह तो तीर आजमा हम जिगर आजमा तकबल शैतानी गवा उन रसूलुल्लाह व कुर्बानी हो नंद ब्लसी रिजी से खबर कट रही चुन पाओ नंद ब्लसी नंद जलील नसी नंद ख्वार नसी चियाब बदल मुहम्मद नबी मुस्तफा बयान कि मतलब वफादी या इमरान और बदल सरदारी तबीयत छोड़ते ना कि मतलब वफादी या ऐसे कुरान में हदीस शब्द वो तवाई में खल्क सरा कमांडान सरा बशेगे क्या और मालदार में आदि दे दौलत पे इधर सरा गाड़ी पे जके बदी या दाशना फकीर सरा जिक्र करे قال نعم ما تو اسلام खान ले लो ऐसे से गुलाम का दस्तरा चलाए वाले से बंदे पर गुम गाड़ है वाली में पड़ता है और तब तक कोई जिंदगी मत छोड़ रहा पैसे भी छोड़ दास का कमी फरमाया पूरी मान रहा है कि चूक के आई वादे में बैठे लोग हल में आता है किसी चांस कर रही था वो तवाई बल ममादार से चौधरी बदर मजूर से मलक बदर मजूर से काला ना हम राना सराय सराय उसका दौड़ा को खबर है रशा लेकिन बात फरमाई करो ये सौदागर भी हो दिन सौदागर कमलान को प्रति दिया दफर को कुछ हिसाब से जमीन से बुला दिया ऐसे फलाना करने में तो करा फलाना का आधा शहीद फलाना पर राजमन से जिक्र मुकरी किताब करो फलाना पर मुकरी किताब करो दर्शक को दायब दवाई इब्लीस सदा दिन तो खुशा वही मैं बात में ही सौदागर को दीन वाला वैसे तो नसीहत करने से बचा समय ला बने खुदा के आगो से कौन पता होनी पता कौन पता तो वीने से फायदा दा बे असर किया या वो खल्क होई से अफगानी से पैसे वो गातो इतना से जमीन कार्ड दा मारो जी मुझे दा तीन मदरसे और दा जमात ने दिए नवाड़ू जी मुस्तफा खान नाम हो चले नमो मुस्ती वकाल मो जोर काल मो ता मुझे कुछ कड़ा लगा नमो कड़ा सरदार जी बाबा वगैरह जिनको जड़ लिया कि मुनाफिक और दरूसिया ममक चल रहा है वो पर लगे वकाल जो बड़ी वाला ता मुझे मुर्गी की में मुर्गी मार के करो माजरीन मुर्दा जुमात मदरसा खाने और गुरबत और दाशयान का तो पैसों के चार दान दादी का कचरमा आ गया दादी नहीं था मुझे उस लाइन मुझ दे पार मुझे दिन नहीं इस्तेमाल हो अलम इकबाल फरमाइयो जुमात तवरण संगी मारवा और फानुसुनो बच्चे बच्चे कालीनान और बच्चे संगी मारवा और बच्चे बाबा मलाए मसले दास गोली चिकले चलू करा है और मार करा है इवते कदल अवंते कदल जियार चोर नास्ता बच्चे जान तरी मान का बड़ा गलत नसीबा यार मैं बात फरमाई और मारता सड़ा उगड़ा फरियाद उगड़ा है जय मदार हट जुमा में शुरू खुदा से खबर है मुझे कहो ऐसा हट जुमा में शुरू करता दास संगी मारवा लेकिन रिज़्क़ से आप हर चोर बयान रिज़्क़ से आप फरमाए खुदा को तो जा तालीम कराई मला तो वही माशाअल्लाह बसा आप में चौधरी जुमात जा बसंगी मरमर लग बोला या पर चौधरी जुमात जा पिछले का जिकड़ा या पर चौधरी या पर ख्याल था मुसलमान को रिज़्क़ से आता चिंता से मुझे खुदा का मुस्तरा करा यकीन मना जुमा ईमान रना तो खुदा वर्गड़ बंदी और फिर जिस दौड़ी को बना हारी वो चेतन सौदा
خبر والتوكل دار نعم داخل رشا خبر دا دولت رئيسي ليل بيل بي تو خلق براجي بيا قال فارجع عن هذا الامر ولعلك علي ان اجعل عند راسك في كل ليله دينارين اذا اصبحت اخذتهما فانفقت على انفسك عن نفسك وعيالك وتصدقت على اخوانك فيكون ذلك انفع لك وللمسلمين من قطع هذه الشجره التي يغرس مكانها ولا يضرهم قطعها شيئا ولا ينفع اخوانك من المؤمنين قطعك اياها والدوائی بس سودا وسطا ہر شخص دو دینار کرتا ہے دو دینار میں زمانے سے وہ روپے جوڑی ہر شخص دو دینار کرتا ہے سبوئے آمنا اور بیا جان کو جوڑا ہوا یار دوست باندھے اپنا گھر گوان دے ور گوا پل پلوان دے ور گوا بیا ناشا خبر ملا اور وہ یوان جتا شاید جاتا ملا لیکن ابھی خلق نظر کے ہو رہے آج لگیائی ناما چتا تفائی دستا چکاٹے کی لا بلی خلق مخالف سے دشمن پریس اور ندی یاران دوستان تفائی دستا پچ فتفکر العابد فیما قال عابد وائد آسک سوچو ستا ہے پیسے ذکر رستا ہے ویڑا ہے سوچو اکڑا ہے وقال صدق الشیخ تصدیق بزرگ رہا ہے ویدر آمشن خوشو ہے خبر اپنے بات آنے دا لست بنبي فيلزمني رزق سے اگر جملہ حق میں نبوت پا رہا ہوں بیاداز کا زمان لوگ ہے جتاز کے گنتے کے دران دو حکم باقیوں کی چھوڑا ازان رزق سے آپ فرمائی ماتے ایس بھی میرا جتیا گنتے کے دارے چاہر وقت حضور علیہ السلام عشق و مستی خبریں کرے اور خلق دل چکڑی امار دے چھ دینتے کے دار پر بکر نصیب ہے لازم دینتے کے دار اور چوکیدار ہے ضروری ہے سبحان اللہ سبحان چھ چاہتا اللہ ہے رسول سے آبی اللہ آئی دیر بارے ساتھ اللہ چھ بس مڑی میں اپنی اور جان دے بھی اللہ کی اپنی انچے چھ سخت رہی تھی بیماری کے مرد دین مصطفیٰ پر شیوالی اور دین مصطفیٰ دی مرد عزتون اور دولتنا کی ناریلی اور چھ سخت اپنی بان رہی سی کہ دا خبری ہر چاہزین تا نہیں دا بیتا کو فضل مانے چاہزین تا رائیس ضرور ہم دیوار نہیں زین تے نچ دا دا دو ویلہ کنا دا بزرگ اس چوائی وی صدق الشیخ دا خبرہ کو سیدہ لست من البین زچنا بیکو نہیں نا تو مجھے وہی نظر آگلے چیزدہ کار کو فیلزمنی قطع آزی شجرہ ولا امرنی اللہ نقطعها اور نہ خدای پاک دا سیوں کمر دا کڑا دا در کڑا دا چھ کٹے کا اور چھ نیکر کٹ دا مطلب پدرے مان چکو نا گاز تا شیطان پر سبق آسان پروڑ کرنا اور دا چکو دا تو خبر اوکر دا سپیجی دا بزرگ دا خبر دیر کی مقیمت لبی سڑائے دا چھ پائے چھ گھٹ استا و بگے چھ خونستا بیا ایسا رموائے دا اوکرلا فرج العابد الہ متعبدی ما تلقا جب رشب جی میں نشان کا ملیے جا رہے ہو آشاہ بستی کروڑپتی سڑا ماں جا رہے یوں کروڑ بند لانا کی جا رہے لیا دارچہ شاہی اگا لما اچھاوے بھی مرتا جب تو انام واقعی کر جب لانا ہے لکھا ہو گیا تو جان دیرو شہران کبھی دین واجی ماتا لگیا ہوئی تاسو دکن یا مشکو مقصد دانے نا مشکو مقصد دانے نا تا چشی مقصد دا بودتا مقصد دا چلا پورے کیے جو تا مقصد دا دکن ہمچا قرآن حدیث رضا نیچے مقصد دستا آگے مقصد فیصلہ چبر دوائی لاڑا ہے بزرگ لاڑا ہے خدا لتا مدرسہ ہوتا ہے لاکل خانہ ہوتا ہے گرستا ہے اس کو بیا پسیا ہے سودائے اس کا